हुकूमत और फेस्को हुकाम ने फैसलाबादियों की मुश्किलात बढ़ा दी। हुकूमत ने बिजली महंगी की तो फेस्को की नाक़िस मीटर रीडिंग ने बिजलियां गिरा दी। ताजिर हों या शहरी, सबको 440 वाट का झटका लग गया। हुकूमत के वक्फे वक्फे से महंगाई में पिसे अवाम पर हमले जारी हैं। महंगाई की मौजूदा लहर ने अवाम की कमर तोड़ दी है। ऐसे में बिजली की फी यूनिट कीमत में 4 रुपए 34 पैसे का इजाफा मुश्किलात में मजीद इजाफा करेगा। शहरी कहते हैं हुकूमत रिलीफ देने आई थी लेकिन तकलीफ का बाइस बन गई है। ईल साहब को, वज़ीर खजाना साहब को ये कहना चाहता हूँ कि आपके रोने के साथ क्या गरीब आवाम की आग बुझ जाएगी? आपके रोने के साथ क्या ये बिजली की कीमतें कम हो जाएंगी? कि आपके रोने के साथ जो पहले इतने ज़्यादा ढेर सारे बिल आए हुए हैं, किसी से घर का खर्चा पूरा नहीं हो रहा। पहले ही महंगाई से इतना बुरा हाल हुआ है, अब इन्होंने बिजली के यूनिट में और रेट ज़्यादा कर दिया है। किधर जाए ये गरीब आवाम? इंटरनेट पर बैनुल-अक़वामी प्लेटफॉर्म अमेज़न पर ट्रेडिंग करने वाले फैसलाबाद की कारोबारी शख्सियत मोहम्मद उमैर भटपरे कहा 24 घंटों में से 10 घंटे तो बिजली बंद रहती है। इंटरनेशनल ट्रेडिंग के लिए बिला तातुल बिजली की फराहमी बुनियादी जरूरत है। लोड शेडिंग और ट्रिपिंग से हमारा बैनुल-अक़वामी मार्केट में राब्ता मुनक़ता हो जाता है। बिजली का कोई लोड शेडिंग का कोई स्केड्यूल नहीं है। सबसे पहले कब आनी है, कब जानी है, और उसकी वजह से हमारा इंटरनेशनल मार्केट जो बहुत ज़्यादा मुतासिर हुई है। अब आप देखें, हम क्लाइंट्स को क्या कहें कि जी हमारे यहाँ लोड शेडिंग है, बिजली नहीं है, तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा, और स्पेशली कीमतें बहुत ऊपर चली गई हैं बिजली की। फेस्को का सार्फिन पर बिजलियां गिराने का अमल जारी है। सार्फिन का कहना था बिल पर मीटर की तस्वीर प्रिंट नहीं होती। 34 से 35 दिन की रीडिंग के बिल भेजे जाते हैं। वापडा की तरफ से बिजली के बिल आ रहे हैं। अवाम पहले महंगाई की चक्की तले पिसी हुई है, और जो बेचारा 10,000 15,000 रुपये महाना ले रहा है, उसका बिल ही 30-35 हज़ार आ जाए या 25 हज़ार आ जाए, वो अपने घर का चूल्हा कैसे गर्म करे? बिलों की जो डेट है ना, वो है 30 दिन की। अगर कोई बिल में डेट होती है 33 दिन 34 दिन, ये 3-4 दिन हर माह ओवर रेटिंग बढ़ती है। इसका कौन जिम्मेदार है? आम शहरी हो या कारोबारी तबका, बिजली बिलों में इजाफा और फेस्कों की होशियारियों ने सबका जीना मुहाल कर दिया है। कैमरा टीम साथी रिपोर्टर अवैस अली और शराज भट्ट के साथ मोहम्मद अली नारू, सिटी 41 फैसलाबाद। बिजली की तारों पर प्राइवेट अफराद का काम मौत के मुतरादिफ है। फेस्को हेडक्वार्टर ने सब डिवीजन दफातर को जिम्मेदार करार दे दिया। मदीनाबाद सब डिवीजन लाइन में शौकत अली और लाइन मैन जफर इकबाल मुअत्तल कर दिए गए। दोनों लाइन मैनों को प्राइवेट अफराद से बिजली का काम लेने पर मुअत्तल कर दिया गया। सैलाबी सूरत हाल की वजह से ट्रेनों की आमदरफ्त मुतासिर हो गई। फैसलाबादी कारोबारी हजरात को भी मुश्किलात का सामना है। ताजिर कहते हैं ट्रेनों की आमदरफ्त बंद होने से दूसरे शहरों में माल पहुंचाने में मुश्किलात दरपेश हैं। मुल्क में सैलाब की तबाही की वजह से ट्रेनों की आमदरफ्त शदीद मुतासिर। ट्रेनें बंद होने से फैसलाबाद में कपड़े का कारोबार करने वाले ताजिर भी शदीद परेशान हैं। कहते हैं कि ट्रेनें बंद होने से दूसरे शहरों में कारोबार की गर्ज से सफर करना और कपड़े की तरसील भी मुतासिर हो रही है। कारोबार पहले तबाह है, अब ट्रेनें बंद होने से और भी मुश्किलात हैं। सबसे पहले ट्रेन एक ऐसी सवारी थी जिस पर हम माल भी भिजवाते थे दूसरे सूबों में, कस्टमर भी आता था और लोगों की आमदोरफ्त बड़ी आसानी के साथ हो जाती थी। मगर इस वक्त मामलात ऐसे हैं कि ऊपर से लेके नीचे तक हर बंदा अपनी मफाद परस्ती में एक दूसरे को गालियां दे रहा है। कुर्सी की जंग छिड़ी हुई है और आवाम की कोई बंदा नहीं सोच रहा। देखें, अभी पहले सैलाब का मसला था, फिर गाड़ियों ने ये बंदिश जो की है, इसकी वजह से कारोबार तो बिल्कुल पहले ही नहीं थे, लेकिन रहता खोता भी जो है ना वो बाजार अभी आपको बताएं जंग के हवाले से, जहां कहीं स्ट्रीट लाइट्स नहीं तो कहीं फेस्को की लटकती तारों ने मुश्किल डाल दिया। सरगोदा रोड से मलहका मोहल्ले के मकीन मुश्किलात का शिकार हैं। मुतअद्दिद बार शिकायत के बावजूद इजाला करने के लिए कोई ना आया। अहले इलाका का इंतजामी अफसरान से नोटिस लेने का मुतालबा। इसी बारे में मजीद जान लेते हैं अवैस खान से। जी अवैस, बताइएगा। जंग के सरगोदा रोड पर जो है वो तारों के जाल जो हैं वो शहरियों के लिए वबाले जान बन चुके हैं। सरगोदा रोड से मुहलिका इलाके, जिसमें हुसैनाबाद, इलाहाबाद, नासराबाद और दीगर जो हैं वो इलाके यहाँ पे शामिल हैं, उसमें खास हद तक मकीनों को मुश्किलात का सामना भी करना पड़ रहा है। जबकि स्ट्रीट लाइट्स भी जो हैं वो गलियों के अंदर मौजूद नहीं, जिसके बाद रात होते ही तमाम तर गलियाँ जो हैं वो अंधेरे का मंजर पेश करने लगती हैं। इस बारे से इलाका मकीन में से मौजूद इनसे बात करेंगे। सर बताइएगा, क्या कहेंगे स्ट्रीट लाइट्स के वाले से मुश्किलात का सामना, तारों के जाल भी बिछे हुए, क्या समझते हैं इस बारे से इंतजामिया को किन इकदाम करने की जरूरत है? सर यहाँ जितने भी मोहल्ले हैं, 2-4 मोहल्ले हैं, किसी गली के अंदर कोई लाइट नहीं है। काफ़ी अरसे से, ये नहीं है कि अभी कुछ दिनों से, काफ़ी अरसे से लाइट नहीं है। रात को यहाँ चलना मुश्किल हो जाता है, चोरी डकैती होने का खतरा होता है। उसके बाद हर गली के अंदर तारें लटकी हैं, छोटे बच्चे होते हैं वो खेलते हैं तो उनको करंट वगैरह लगने का खतरा होता है। ये पिछली गली में जाएँ, पीछे गली में सीवेज का सारा पानी इकट्ठा हुआ है।
پیچھے مسجد میں نماز وغیرہ پڑھنے کے لیے جانا ہوتا ہے تو نماز وہ مسجد سیوریج کے سارے پانی کے اندر سے گزر کے نماز وغیرہ پڑھنے کے لیے جانا ہوتا ہے، تو اس میں انتظامیہ کو کافی دفعہ شکایت کر چکے ہیں، کوئی سننے کو تیار نہیں ہے، کوئی آنے کو تیار نہیں، کبھی کسی نے کوئی ایکشن نہیں لیا۔ متعدد بار جو شکایات کی، تاہم نہ تو جو ہے وہ ضلع انتظامیہ کی جانب سے کوئی اقدامات کیے جا چکے ہیں، میونسپل کارپوریشن بھی جو اسٹریٹ لائٹس کے تمام تر مشکلات پر خاموش تماشائی ہے، جبکہ جو ہے فیسو کی جانب سے بھی تاروں کے جال کو ختم کرنے کے حوالے سے بھی کوئی بھی اقدامات نہیں کیے گئے۔ تقریباً جو ہے 7 کے قریب محلے ہیں جہاں پہ جو ہے وہ سینکڑوں کے قریب جو ہے مکین موجود ہیں، جن کو روزانہ کی بنیاد پر ان مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ان مکینوں کی جانب سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ ضلع انتظامیہ صورتحال پر نوٹس لیتے ہوئے فوری طور پر سہولیات کی فراہمی کے لیے اقدامات ممکن کرے تاکہ ان کو درپیش مشکلات دور ہو سکے۔ جی کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ چنیور ٹریفک پولیس کی سنگین غفلت، جمرہ روڈ بائی پاس پر ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا۔ ٹریفک جام ہونے سے ہیوی ٹریفک اور دیگر گاڑیوں کی لمبی لمبی لائنیں لگ گئیں۔ چنیور ٹریفک پولیس کی سنگین غفلت سامنے آ گئی، جمرہ روڈ بائی پاس پر ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا۔ ٹریفک جام ہونے سے ہیوی ٹریفک اور دیگر گاڑیوں کی لمبی لائنیں لگ گئیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں چنیور ٹریفک پولیس کی سنگین غفلت سامنے آ گئی، جمرہ روڈ بائی پاس پر ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا۔ ٹریفک جام ہونے سے ہیوی ٹریفک اور دیگر گاڑیوں کی لمبی لائنیں لگ گئیں۔ مالی سال 2022 کے انکم ٹیکس گوشواروں کا معاملہ، سپریم انجمن تاجران نے ملکی موجودہ صورتحال کے باعث انکم ٹیکس گوشواروں کی ڈیڈ لائن میں 2 مہینے توسیع کا مطالبہ کر دیا۔ اسی پر مزید بات کرتے ہیں عمیر عصمت سے۔ جی عمیر، بتائیے گا۔ جی، فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی جانب سے مالی سال 2022 کے انکم ٹیکس گوشوارے جمع کروانے کی آخری تاریخ 30 ستمبر مقرر کی گئی ہے، تاہم بزنس کمیونٹی کی جانب سے اس ڈیڈ لائن میں توسیع کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ صدر سپریم انجمن تاجران حاجی اسلم بھلی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم اس حوالے سے مزید بات کریں گے۔ حاجی صاحب، کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کی جانب سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ ڈیڈ لائن میں 2 مہینے کی توسیع کی جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 41 کا شکریہ جی۔ سب سے پہلے بات یہ ہے، جس طرح کے اس وقت ملکی حالات ہیں اور سیلاب کی وجہ سے 70% ہمارا ملک جو ہے گرا ہوا ہے، تاجر کمیونٹی ساری کی ساری اس وقت سیلاب زدگان کی مدد میں لگی ہوئی ہے۔ انفراسٹرکچر تباہ ہوا پڑا ہے سارے ملک کا، اور اس وجہ سے ویسے بھی ذرائع آمد و رفت بھی خراب ہیں، اور کاروبار کی تباہ حالی کا عالم یہ ہے کہ کاروبار نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس وجہ سے، ان موسمی حالات کی وجہ سے، کاروبار کی تباہی کی وجہ سے ہم نے حکومت پاکستان سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ 60 یوم کی کم از کم ریٹرن فائل کرنے میں اس کو ایکسٹینشن دی جائے، اور اس کا ٹائم 30 ستمبر کی بجائے 30 نومبر کیا جائے، تاکہ تاجر آسانی سے اپنی ریٹرن بھی فائل کر سکیں، اور جو سیلاب زدگان کی مدد ہو رہی ہے اس میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ بھی نہ آئے۔ یہ بھی آپ کا بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے، اور اس کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ جو علاقے سیلاب میں گرے ہوئے ہیں وہاں پہ تو انفراسٹرکچر بالکل تباہ ہو چکا ہے، اور وہاں پہ پاسبلٹی ہی نہیں ہے لوگوں کے لیے اس طرح کے اقدامات اٹھانا، کہ اس پہ کیا کہتے ہیں؟ ویسے بھی کاروباری طور پہ آپ نے دیکھا ہے کہ مارکیٹیں تباہ ہو گئی ہیں ہماری، وہاں پہ تو لوگ بیچاروں کے گھر بار تک تباہ ہو گئے ہیں، مارکیٹیں تباہ ہو گئی ہیں، لوگوں کے گودام جو ہیں ان میں سے پڑا غلہ اور ان کی اجناس جو ہیں وہ کپڑا جو ہے وہ سارے سٹاک تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے ہیں۔ ان حالات میں تو ان کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہے، اور وہ بیچارے سڑکوں پہ بیٹھے ہیں، تو وہ کس طرح اپنی ریٹرن فائل کریں گے؟ ان کو 2 مہینے انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ بھی ہماری حکومت کو سوچنا چاہیے اور ان کو یہ وقت دینا چاہیے۔ ٹھیک ہے، بالکل۔ سپریم انجمن تاجران کی جانب سے انکم ٹیکس ریٹرن جمع کروانے کی ڈیڈ لائن میں 2 مہینے کی توسیع کا اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی سینڈیکیٹ میٹنگ کے بعد صوبائی وزیر صحت یاسمین راشد کا کہنا تھا کہ ہمارے دور حکومت میں ملکی حالات مستحکم تھے، کورونا کے باوجود ہم نے اچھی کارکردگی دکھائی۔ فیصل آباد کی انڈسٹری تاریخی بلندیوں پر تھی، اور آج عالم یہ ہے کہ 700 سے زائد لومیں بند ہو گئی ہیں۔ عالمی منڈیوں میں تیل کی قیمتوں میں کمی واقع ہوئی ہے، مگر پاکستان میں اس کی قیمت بڑھ گئی ہے۔ آئیے آپ کو دکھاتے ہیں ان کا مزید کیا کہنا تھا۔ عمران خان صاحب نے اپنی بات تو پروف کر دی۔ انہوں نے کہا اگر آپ کی پولیٹیکل سٹیبلٹی نہ ہو، اگر آپ پولیٹیکلی سٹیبل نہ ہو تو پھر ایسا ہی حالات ہوتے ہیں۔ آخر جب یہ ساری تبدیلی ہوئی، اس سے پہلے بھی تو پاکستان چل رہا تھا نا، اور بڑے مشکل وقت کے اندر پینڈیمک آیا ہوا تھا، آپ کو پتا ہے، کووڈ تھا، ساری دنیا میں بڑی بڑی حکومتوں کے گھٹنے ٹیک دیے۔ الحمدللہ پاکستان کے حالات اس طرح نہیں خراب ہوئے، یہاں تک کہ آپ کے فیصل آباد کے جو لومز بند ہو چکے تھے وہ سارے لومز چل پڑے،
वो 2 लाख मजदूर जो बेरोजगार थे उनको रोजगार मिल गई। आज का किस्सा सुन ले कि क्या है। फैसलाबाद के अंदर 750 लूम्स हमारी इतला के मुताबिक आज बंद हो गए हैं, आपको भी पता होना चाहिए। और वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो ऊपर की तरफ जा रही थी वो दोबारा नीचे नोज डाइव कर ली। जनरल अस्पताल सामनाबाद को 50 बेड से अपग्रेड करके 250 बेड्स करने का मंसूबा। स्कीम के लिए हुकूमत पंजाब ने 88 करोड़ 67 लाख के फंड्स की मंजूरी दे दी। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर की जानिब से फंड्स मंसूबे की तकमील का टास्क महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद के सपोर्ट कर दिया गया। जून 2023 तक महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद मंसूबा मुकम्मल करेगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन सूबाई असम्बली शकील शाहिद को चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर PHA बना दिया गया। वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने मंजूरी दे दी। PTI MPA शकील शाहिद को चेयरमैन पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी का जिम्मेदारी दे दी गई। वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने मंजूरी दी। इससे कबल उस्मान वज़ार के दौरे हुकूमत में MPA मियां वारिस अजीज चेयरमैन PHA थे, लेकिन हुकूमत तब्दील होने के बाद हमजा शहबाज दौर में इन्हें ओहदे से हटा दिया गया था। तब से ये सीट तैनाती की मंतजर थी। अब वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने शकील शाहिद को चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर PHA लगा दिया है। तारिकाबाद सब डिवीजन के बाहर बिजली का बिल दुरुस्त करवाना आए शहरी के हार्ट अटैक से मौत का मामला। गफलत बरतने पर STO समेत मीटर रीडर और LDC को मुअत्तल कर दिया गया। STO इमरान अली, मीटर रीडर इकरामुल हक और LDC इमरान अशरफ को मुअत्तल कर दिया गया। मुअत्तली के अहकामात जारी कर दिए गए। आपको बता रहे हैं, तारिकाबाद सब डिवीजन के बाहर बिजली का बिल दुरुस्त करवाने आए शहरी के हार्ट अटैक से मौत का मामला। इसी बारे में मजीद जान लेते हैं अवैस अली से। जी अवैस, कहिएगा। जी बिल्कुल, चंद रोज पहले तारिकाबाद सब डिवीजन के बाहर शहरी की जानिब से बिल ठीक करवाने के लिए जो है वो शहरी पहुंचा था, मगर हार्ट अटैक की वजह से शहरी की मौत वाक़या हुई थी, जिस पर फेस्को हेडक्वार्टर की जानिब से इंक्वायरी कमेटी बनाई गई थी। गफलत बरतने पर STO समेत मीटर रीडर और LDC को जो है वो मुअत्तल कर दिया गया है। STO इमरान अली, मीटर रीडर इकरामुल हक और LDC अरफान अशरफ की मुअत्तली के अहकामात जो हैं वो GM कस्टमर सर्विस इतरत हुसैन ने जो है वो जारी कर दिए हैं। इस हवाले से फेस्को हुकाम का यही कहना है कि सारिफ की मौत के मामला पर मजीद इंक्वायरी जारी है। फेस्को मुलाजमीन अगर जिम्मेदार ठहरे और उनकी वजह से सारिफ ने दिल बर्दाश्ता होकर जो है वो सारिफ को हार्ट अटैक हुआ, तो जो है वो जो जिम्मेदारान मुलाजमीन होंगे उनको नौकरी से भी जो है वो बर्खास्त कर दिया जाएगा। चंद रोज पहले तारिकाबाद सब डिवीजन के बाहर बिजली के बिल से फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट करवाने के लिए आए शहरी जो है वो हार्ट अटैक की वजह से उसकी मौत वाक़या हुई थी, जिस पर फेस्को हेडक्वार्टर की जानिब से इंक्वायरी कमेटी बनाई गई थी। और अब जो है वो फेस्को ने तारिकाबाद सब डिवीजन के SDO समेत 2 मजीद मुलाजमीन को जो है वो नौकरी से मुअत्तल कर दिया है। जी शुक्रिया अवैस अली तफसीलात के लिए। थाना से मुलजिम की फरारी और एहतजाज पर SHO थानागढ़ मुअत्तल कर दिए गए। थानागढ़ से झगड़े का ज़ेर हिरासत मुलजिम फरार हो गया। फरार मुलजिम के लवाहिकीन ने पुलिस पर मुलजिम को गायब करने का इल्ज़ाम लगा दिया। लवाहिकीन ने गढ़ पुलिस के खिलाफ रोड ब्लॉक करके मुजाहिरा किया। हक़ाइक़ मालूम करने पर CPO को मुलजिम की फरारी का इल्म हुआ। सिटी पुलिस ऑफिसर उमर सईद मलिक ने आसिफ नवाब को मुअत्तल कर दिया। SHO की मुअत्तली और पुलिस लाइन रिपोर्ट करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। आपको बता रहे हैं, थाना से मुलजिम के फरारी और एहतजाज पर SHO थानागढ़ मुअत्तल। थानागढ़ से झगड़े का ज़ेर हिरासत मुलजिम फरार हो गया। फरार मुलजिम के लवाहिकीन ने पुलिस पर मुलजिम को गायब करने का इल्ज़ाम लगा दिया। लवाहिकीन ने गढ़ पुलिस के खिलाफ रोड ब्लॉक करके मुजाहिरा किया। महकमा बिल्डिंग 16 लाख की लागत से फैसलाबाद में सीनियर सिविल जज क्रिमिनल डिवीजन के कोर्ट रूम की तामीर और मरम्मत के काम सर अंजाम देगा। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से फंड्स की मंजूरी दे दी गई। इसी बारे में तफसीलात जान लेते हैं इमरान असलम से। जी इमरान, बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में सीनियर सिविल जज क्रिमिनल डिवीज़न की कोर्ट रूम की तमीर तोसी और अल्टरनेशन के लिए 16 लाख के फंड्स मंजूर हो चुके हैं। लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से फंड्स की बाकायदा से मंजूरी दी जा चुकी है। लाहौर हाई कोर्ट के मुताबिक जो है वो स्कीम को 1 माह में मुकम्मल किया जाएगा और महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद के स्पुर्द ये स्कीम है। महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद 1 माह में सीनियर सिविल जज क्रिमिनल डिवीज़न की कोर्ट रूम की अल्टरनेशन और एडिशन जो है वो 1 माह में मुकम्मल करेगा। लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात की जानब से जो है वो महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद को मरासला जारी कर दिया गया है। मरासले के तहत महकमा बिल्डिंग एक्शन
پابند ہوگا کہ سرکاری کانٹریکٹرز کے ساتھ عمران کانٹریکٹ اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں اسموک خدشہ بڑھ گیا، ضلع انتظامیہ نے اینٹی اسموک اسکواڈ تشکیل میں دے دیا۔ کارروائیوں کے لیے اینٹی اسموک اسکواڈ کو ٹارگٹ مل گیا۔ آلودگی کا باعث بننے والا بھٹا جات کے خلاف کارروائیوں کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ اسی بارے میں مزید جان لیتے ہیں مبشر حسن نقوی سے۔ جی مبشر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، موسم کی تبدیلی کے ساتھ ساتھ اسموک کے خدشات بھی منڈانے لگے ہیں، اور اس حوالے سے ٹوبہ ٹیکسنگ انتظامیہ نے اقدامات بھی شروع کر دیے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیکسنگ زاہد سہیل سے بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں۔ سر، آپ بتائیے گا کہ اسموک کو کنٹرول کرنے کے لیے کس قسم کے اقدامات آپ کی جانب سے کیے جا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، گورنمنٹ نے ہمیں انسٹرکشنز جاری کی ہیں کہ ہم اپنے اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ میٹنگ کریں۔ وہ ہم نے میٹنگ کرنی ہے، ہم نے بٹا مالکن کو بلایا تھا اور ان کو ڈائریکشن دی ہے کہ جو زگ زیگ ٹیکنالوجی لگنی تھی اور جس طرح اس نے چلنا تھا اس کو اس کی اپنی روح کے مطابق چلایا جائے۔ پھر ایک اینٹی اسموک اسکواڈ بھی میں نے آج اپروو کر دیا ہے، وہ کل نوٹیفائی ہو جائے گا، جس میں تمام لائن ڈپارٹمنٹ شامل ہیں، انوائرمنٹ بھی ہے اس میں، لیبر بھی ہے اس میں، اور دوسرے ڈپارٹمنٹ بھی ہیں، اور یہ انشور کریں گے کہ گورنمنٹ کی جو بھی پالیسی ہے اس کو امپلیمنٹ کیا جائے۔ تو ہم فوکس کریں گے گاڑیوں کے اوپر جو دھواں چھوڑتی ہیں، ہم فوکس کریں گے بھٹا مالکان کے اوپر اور ان تمام انڈسٹریز کے اوپر جس میں دھواں زیادہ نکلتا ہے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ ہم اپنی ان ایفرٹس کے بال بوتے پر ضرور کامیاب ہوں گے اور کوشش کریں گے کہ اسموک کا ایشو کم سے کم ہو۔ شکریہ مبشر تفصیلات کے لیے۔ پنجاب کالج فیصل آباد کا احسن قدم، بھاری فیسیں ادا نہ کرنے والے طلبہ کے لیے اسکالرشپس عائد کر دی۔ 80% سے زائد نمبر لینے والے 4000 طلبہ کو اسکالرشپس دیں گے۔ مہنگائی کے زور میں پرائیویٹ کالجز کی بھاری فیسیں بھرنا والدین کی پہنچ سے باہر ہوتا جا رہا ہے۔ ایسے میں پنجاب کالجز میں بچوں کے لیے مفت تعلیم اسکالرشپس کا اعلان کیا گیا تھا، جس کے لیے پنجاب کالجز کو 7000 درخواستیں وصول ہوئی تھی، جن میں سے 4000 امیدواروں کو فری ایجوکیشن سمیت اسکالرشپس آفر کی گئیں۔ 4000 سے زیادہ جو اسکالرشپ اناؤنس کیے گئے ہیں، یہ وہ اسکالرشپس ہیں جو صرف میرٹ پہ نمبر جو بچہ حاصل کرتا ہے اس کی مارکس کی بنیاد پہ دیے گئے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ڈسکاؤنٹس جو ہیں وہ اس کے علاوہ بھی بچوں کو دیے گئے ہیں۔ ریجنل ڈائریکٹر پنجاب کالجز رفت اقبال کا کہنا تھا کہ پنجاب کالجز نے 80% سے زائد نمبر پر تمام طلبہ کو اسکالرشپ فراہم کیے ہیں۔ ہونہار بچوں کو مفت تعلیم دے کر انہیں زندگی میں آگے بڑھنے کے مواقع فراہم کریں گے۔ ہم نے سیکنڈ شفٹ جو ہے جو 1 بجے شروع ہو رہی ہے، اس میں وہی ٹیچرز جو صبح پڑھا رہے ہیں، وہی لیبز، وہی ٹائم ٹیبل، اور بچوں کی فیس کو تقریباً ہاف کر دیا گیا ہے۔ تو اسٹریٹ فارورڈ کوئی بھی بچہ اگر 1 بجے اپلائی کرتا ہے تو اس کی فیس ویسے ہی ہاف رہ جاتی ہے۔ طلبہ اور والدین کا کہنا تھا کہ اسکالرشپ سے مفت تعلیم کے مواقع ملیں گے، جبکہ ڈسکاؤنٹ کی صورت میں بھی مالی بوجھ کم ہوگا۔ جی، میری بیٹی نے اپلائی کیا تھا، ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میڈیکل میں میری بیٹی کا فری داخلہ ہو گیا۔ میرٹ لسٹ لگی ہے، آج ہم اپنی میرٹ لسٹ لینے آئے ہیں اور ہماری اسکالرشپ لگی ہے اچھی، اور اب ہمارا ایڈمیشن۔ میرے میٹرک میں 1079 مارکس تھے اور میں نے یہاں پہ فری ایجوکیشن کے لیے اپلائی کیا تھا، اور میرا فی واؤچر صرف 10 روپیز ہے۔ مجھے فری ایجوکیشن ملے گی اور میں مزید محنت کروں گی۔ سر، مجھے فری ملا ہے، 100% اسکالرشپ ہے اور 1085 مارکس ہیں اور بہت خوشی ہے۔ پنجاب کالجز میں زیادہ سے زیادہ بچوں کا تعلیم کے موقع فراہم کرنے کے لیے سیکنڈ شفٹ کلاسز کا بھی آغاز کیا گیا ہے، جس میں تمام طلباء کو 50% ڈسکاؤنٹ دیا جائے گا۔ کیمرہ مین شاہزیب کے ساتھ جہانگیر اشرف، سٹی 41، فیصل آباد۔